वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे पाकिस्तान में जो सिक्योरिटी सिचुएशन है और उसका जो ताल्लुक़ पाक अफ़गान ताल्लुक़ात से है। जब से काबुल की में हुकूमत की तब्दीली आई है तो ये दोनों जो इश्यूज़ हैं ये साथ चल रहे हैं पाकिस्तान में। एक तरफ हमारी जो सिक्योरिटी सिचुएशन है, जो हमले पाकिस्तान में हो रहे हैं वो उनमें हमने आहिस्ता आहिस्ता उनको बढ़ते हुए देखा है, और दूसरी तरफ पाकिस्तान के जो अफ़गानिस्तान से ताल्लुक़ात हैं। शुरू में तो हमने ये भी देखा कि जैसे जैसे ये वाक़यात पाकिस्तान में बढ़े तो अफ़गानिस्तान से या काबुल में जो हुकूमत इस वक्त मौजूद है उससे पाकिस्तान की काफ़ी हद तक जो ताल्लुक़ात हैं उनमें तलख़ी आई। ऑपरेशंस यहाँ जारी थे, मगर लफ्ज़ी जंग जो दोनों ममालिक के दरमियान थी वो भी हमें नज़र आ रही थी। मगर फिर पाकिस्तान की इस पॉलिसी में भी हमें तब्दीली नज़र आई। ऐसा लगा कि जैसे इस्लामाबाद दबाव डालने की बजाय काबुल पे वो ये कोशिश करें कि इंगेजमेंट के थ्रू मामलात को हल किया जाए या बेहतर किया जाए। और फिर हमने ये भी देखा कि पाकिस्तान से मुतअद्दिद मरतबा सीनियर जो ऑफिशल्स हैं उनके दौरे हुए अफ़गानिस्तान के। अप्रैल के महीने में ही नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार साहब ने काबुल का दौरा किया, वहाँ मुलाकातें की। उसमें भी लगा ऐसे कि ताल्लुकात जो हैं वो बेहतर करने की कोशिश की जा रही हैं, कि एक दूसरे के ख़िलाफ़ जो भी सरगर्मी है गलत किस्म की, ख़ास तौर पे तशद्दुद की जो कार्रवाई है उसके लिए सरज़मीन इस्तेमाल नहीं होगी। अब पिछले दिनों में हमने देखा कि जो वफाकी वज़ीर दाखिला है मोहसिन नकवी साहब, उन्होंने भी अफ़गानिस्तान का दौरा किया। वो भी काबुल में जो है ख़ास तौर पे जो वज़ारत दाखिला में सिराजुद्दीन हक्कानी साहब उनसे मिले। वो वहाँ भी यही बताया गया कि बॉर्डर की मैनेजमेंट और जो दहशतगर्दी के मामलात हैं इस हवाले से मुलाकात हुई है। इन सब इश्यूज़ पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं ताहिर साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं और माहिर हैं अफ़गान और सिक्योरिटी अफेयर्स के। वेलकम टू द शो ताहिर साहब। जी ताहिर साहब, बताइएगा कि एक तरफ तो सर इंगेजमेंट बढ़ रही है अफ़गानिस्तान से, ये मोहसिन नकवी साहब का भी पिछले दिनों में दौरा हुआ, तो बताएं कि इस दौरे में क्या कोई ख़ास फैसले हुए, किस मकसद क्या था इसका, क्या इन्फॉर्मेशन है इस हवाले से आपके पास? मकसद तो जो मेरी मालूमात है सिर्फ एक मौजू था, एक नुकाती एजेंडा और एक मुलाकात पाकिस्तान ने मांगी थी वज़ीर दाखिला अफ़गानिस्तान से सिराजुद्दीन हक्कानी से। आपने उसका जिक्र भी किया और तकरीबन 3 घंटे तक जो मेरी मालूमात है मुलाकात भी हुई है। और जो पाकिस्तान में दोबारा और खैबर पख्तूनख्वा में बलूचिस्तान में वाक़यात में ज़्यादा इजाफ़ा हुआ है, ख़ासकर 28 जून को शुमाली वज़ीरिस्तान में जो बड़ा हमला हुआ जिसमें 13 शहादतें हुई, तो उसके बाद फिर पाकिस्तान में वो जो एक कुछ थोड़ी सी इत्मीनान पैदा हो गई थी और ताल्लुकात में बेहतरी भी आ गई थी। उसके लिए कुछ ख़तरात, उसका इम्कान ज़ाहिर होना शुरू हो गया। मेरी मालूमात ये थी कि पहले पाकिस्तान ने भेजना था खुसूसी नुमाइंदे को, मोहम्मद सादिक साहब को, और लेकिन बाद में जब मामला शिद्दत इख्तियार कर रहा है तो शायद सोचा होगा कि ज़रा आला सती एक वक्त भेजा जाए, तो फिर वो वहाँ चले गए थे। तो इन्होंने उनको कुछ नुकात, जो एक तो ये लोगों को रोकने की बात की है, और वो जो एक पाकिस्तान पहले अफ़गानों का जिक्र करता था कि TTP के साथ अफ़गान शामिल होते हैं, उसमें कुछ कमी आई थी 3-4 महीनों में। लेकिन अब पाकिस्तानियों का ख्याल है कि वो सिलसिला दोबारा शुरू हुआ है, और 4 जुलाई को जब पाकिस्तान ने कहा कि 30 लोगों को इन्होंने मारा है, तो बाद में हमने सुना पाकिस्तानियों से, हुकाम से, कि उसमें आधे वो अफ़गान थे। तो वो तशवीश दोबारा पैदा हो गई, वो जो अफ़गानों को शामिल होना है। सर ये बताएं कि ये 30 जो आप वाक़े का जिक्र करें, माफ़ करिएगा आपकी बात काट रही हूँ, कि जो 30 लोग मारे गए ये कहाँ हुआ? इन्फिल्ट्रेशन कर रहे थे बॉर्डर के इस पार, ज़रा तफसील बता दें। बताता हूँ, ये तो खैर ISPR के बयान में भी, लेकिन चलो दोबारा ताज़ा करते हैं। ये 4 जुलाई को हसन खेल का एरिया है, शुमाली वज़ीरिस्तान में, बिल्कुल बॉर्डर का इलाका है। तो वहाँ से ये पाकिस्तानी फ़ौज के बयान के मुताबिक इस तरफ आ रहे थे। तो उस वक्त उसमें ये नहीं कहा गया था कि ये कौन है, लेकिन बाद में हमने मालूमात की तो ये हमें बताया गया कि इसमें आधे अफ़गान थे। अब इन चीज़ों का तो आज़ादाना तो एक मुश्किल होता है ना, आपके लिए मेरे लिए,
کہ انڈیپینڈنٹلی کیا ہے. ہم نے تو پاکستانی حکومت کی, پاکستانی فوج کی, یا اگر ٹی ٹی پی کبھی کبھی بات کرتی ہے تو ان پہ آپ نے وہ ڈیپینڈ کرنا ہے. تو ہم نے سنا ذمہ داران سے یہاں پہ کہ اس میں آدھے افغان تھے. تو یہ جو ایک جو دورہ ہے وزیر داخلہ کا, یہ والی تشویش دوبارہ پاکستان نے کی, حالانکہ وہاں سے ان کو بتایا گیا میٹنگ میں کہ انہوں نے تقریباً 2000 تک افغانوں کو انہوں نے مختلف اوقات میں گرفتار کیا ہے. کچھ کو سزا ہوئی ہے, کچھ ابھی جیلوں میں ہے, کچھ کو پھر عدالتوں نے وہاں پر جس طرح ہمارا نظام انہوں نے رہا کر دیا, کچھ کی مدت پوری ہو گئی اس کی. تو وہ پاکستان سے توقع زیادہ کرتے ہیں کہ بجائے, کیونکہ ان کے وہ کہہ رہے ہیں ہمارے اتنے وسائل نہیں ہیں جتنے کہ پاکستان کے پاس ہے, پاکستان کی فوج مضبوط ہے, پاکستان کی انٹیلیجنس اسٹرانگ ہے, پاکستان کے پاس ڈرون ہے, پاکستان نے باڑ لگائی ہے. تو بہرحال ان کا یہی موقف ہے. آپ سراج الدین حق آخری 2-3 سیکنڈ میں سراج الدین حقانی کے بیان میں 2 دفعہ اعتماد کی بات کی گئی ہے کہ مسائل کے حل کے. تو میرے خیال میں, اب میرے پاس اس کی وہ نہیں ہے, تصدیق نہیں ہے, یا میں نے نہیں پوچھا کہ وہاں ماحول کیسا تھا, لیکن اس بیان سے مجھے اندازہ ہوتا ہے کہ شاید ماحول اس طرح کے اچھا نہیں تھا جب بات چیت ہو رہی تھی. اس لیے انہوں نے نہ تو دہشت گردی کا ذکر کیا ہے, نہ شدت پسندی کا ذکر کیا ہے, نہ پاکستان میں سیکیورٹی مسائل کا ذکر کیا ہے. بس 2 مرتبہ اعتماد پہ زور دیا ہے سراج الدین حقانی صاحب نے کہ اعتماد کی بحالی ہو. ان کے خیال میں اعتماد لازم ہے کہ اگر پاکستان اور افغانستان کا تعاون چاہیے. جی ہاں طاہر صاحب, تو یہ obviously بہت آپ اہم بات کریں, تو آپ کے خیال میں کیا وجہ بنی کہ دوبارہ اب ماحول شاید اتنا اچھا نہیں ہے؟ کیونکہ معاف کریے گا, درمیان میں تو ہم نے یہ دیکھا کہ تعلقات بھی بہتر ہوئے اور جو سٹیٹمنٹس بھی سامنے آئیں, اور جس طرح چین کے ساتھ بھی ملاقات ہوئی کہ اس سے لگا کہ ماحول بہت بہتر ہو گیا ہے. آپ کے خیال میں صرف واقعات ہیں پاکستان میں ان کی وجہ سے, یا کوئی اور ایشوز؟ میں نے تو آپ کو خود کہا کہ ماحول میں بہتری آئی تھی, اور یہ جو آنا جانا ہوا, بلکہ ابھی جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں کہ افغانستان کا ڈیلیگیشن ادھر ہے وزارت تجارت کا, اور ممکن ہے کہ جو ترجیحی تجارتی معاہدہ ہے اس پہ دستخط بھی ہوں, کیونکہ سارا تو یہ ان کی وہ ہوتی ہے. ابھی جو ٹریڈ بڑی ہے $1 ارب تک 6 مہینوں میں وہ پہنچی ہے. یہ اس کی وہ ہے کہ اس امپرومنٹ ہو گئی تھی. آپ نے چین کی بات کی ہے, چین کی تو یہی خواہش ہے کہ, لیکن ویسے بھی یہ جو موسم گرما ہوتا ہے اس میں اگر آپ سوویت یونین کے کوپریشن کا, افغانستان کا, نیٹو کا جائیں تو گرمی میں لوگوں کا آنا جانا پھر زیادہ ہوتا ہے. دوسری بات, ابھی جو باجوڑ میں طالبان آئے تھے کچھ عید کے تھوڑے سے چند دن بعد, تو پہلے یہ طالبان اور ٹی ٹی پی کے لوگ سڑکوں پہ آتے تھے تو ان کے چہرے چھپے ہوئے تھے, ابھی چہرے چھپے نہیں تھے. اور جو باجوڑ میں لوگ آئے تھے یہ اس پہ عوامی نیشنل پارٹی کے حملے سے پہلے, تو اس میں اب ہم نے سنا یہاں ایک ذمہ دار سے کہ اس میں میدان ورد کے ایک صوبہ ہے جو کابل سے, اگر آپ نے جانا ہے کندہار تو کابل سے, تو اسی کے ان کے بقول, میرے پاس اس کے انڈیپینڈنٹ کوئی ویریفیکیشن نہیں ہے کہ ان کے لوگ زیادہ ہیں. یعنی وہ جو میں بات کر رہا تھا کہ افغانوں کا, تو تشویش یہاں بڑی ہے. اور میرے خیال میں یہ شاید جو دورہ ہے کہ مزید تعلقات خراب نہ ہو, اس وجہ سے انہوں نے اپنی ذمہ داری پوری کری, ان کو سنا ہے, انہوں نے بھی اپنی بات کی ہے. تو اب دیکھنا ہے کہ آگے کیا ہوتا ہے. بہت بہت شکریہ طاہر صاحب, آپ نے ہمارے لیے وقت. ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک.